اب میں دعوت خطاب دوں گا پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے صدر جناب نثار کھوڑو صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار نعرے کا جواب دیں. ہیلو بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری خوش قسمتی ہے کہ اس وقت چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اسٹیج پر آ چکے ہیں. تو آئے مل کر ان کو خیر مقدم کریں اور نعرے لگے جیے بلاول. میں تو عرض کروں گا کہ یہ یوتھ کے بڑے بڑے جھنڈے بھی آپ سائیڈ پہ لے جاؤ, اس طرح سے بھی سائیڈ پہ لے جاؤ. ہمارے چیئرمین کو پاکستان پیپلز پارٹی کے جلسے کو دیکھنے کے لیے سارے ملک سے لوگ آئے ہیں. آپ کو بڑے جھنڈے بھی سائیڈ پہ کر لو, ادھر سے سائیڈ پہ کر لو اور ادھر سے سائیڈ پہ کر لو. یہ یوتھ کے دوستوں اور دوسرے دوستوں پلیز یہ بڑے جھنڈے سائیڈ پہ کر لو. آج پشاور میں جہاں تک حد نگاہ جا رہی ہے, آج پیپلز پارٹی کو زندہ رکھنے کے لیے, زندہ رکھنے والے یہ لاکھوں لوگ جو یہاں پارٹی کے یوم تاسیس پہ پہنچے ہیں, میں ان سب کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ آج قمر عباس کے شہر میں پہنچے ہیں, آج حیات محمود شیپاؤ کے شہر میں پہنچے ہو, جن شہیدوں نے اپنی جان دے کر اپنی پیپلز پارٹی کو زندہ رکھا, ان شہیدوں کو یاد کرنے کے لیے ہم اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہاں ہم پھانسیوں پہ بھی چڑھے, لیکن اپنے گھر والوں کو کہا کہ جب میرا لاش پہنچے تو رو کے استقبال نہ کرنا, خوشی منا کے استقبال کرنا کہ ہم پیپلز پارٹی کے شہید بھٹو پر قربان ہوئے. ہم ان شہیدوں کو سلام کرنے آئے ہیں جنہوں نے 1967 سے لے کر ابھی تک پارٹی کو بچاتے ہوئے, بڑھاتے ہوئے, ناموس پیدا کرتے ہوئے, پارٹی کا ساتھ دے کر, بھٹو صاحب کا
बारी है, अब बिलावल भुट्टो की बारी है, अब बिलावल भुट्टो की बारी है। और इस मुल्क को बचाने वाला यही हमदर्द है, यही अवामी हमदर्द है जो यहां कुछ कर सकेगा। जनाबे चेयरमैन, आज ये सारा मुल्क गवाही दे रहा है, ये वफाकी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये सारी दुनिया को दिखाना चाहती है कि आज की हुकूमत ने पाकिस्तान को दुनिया में मुंह नीचे कर दिया है, शर्मिंदा कर दिया है दुनिया में पाकिस्तान को। वो पाकिस्तान जिसके लिए शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अवामी कुव्वत को बढ़ाने के लिए एक नारा दिया, ताकत का चश्मा अवाम करके हमने आगे बढ़ने की कोशिश की। आज मेरे लोगों पर बम फोड़े जाते हैं, महंगाई के, बेरोजगारी के, भूख और बदहाली के। मैं मजबूर हो गया हूं कि मैं अपने बच्चे बेचने पे आ गया हूं। मेरे बच्चों की कीमत नहीं लग रही कि मैं बच्चे बेच सकूं और अपना आगे चला सकूं जिंदगी का कारोबार। मैंने अपने उज़्व भेज दिए हैं। इस हालत पे पहुंचाने वाली ये हुकूमत कहां, और कहां वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का विजन जिसने कहा मैं गरीब को जमीन से उठा के कुर्सी पे बिठाना चाहता हूं। आज का ये बंदा जो किसी के हाथ में हाथ मिलाना नहीं जानता, नहीं चाहता, और कहां वो भुट्टो जिसने किसी औरत से उसका गला पकड़ा, किसी औरत ने तो कहा कि तुमने हमें क्या दिया है, तो भुट्टो ने जवाब दिया कुछ और दिया हो न दिया हो, तुम्हें ये ताकत जरूर दी है कि तुम मेरा गला पकड़ सकती हो। जो मेरी जुबान की ताकत थी, इसी ने हमें गर्विदा कर दिया भुट्टो साहब का। इसी तरह से हम कुर्बान हुए बेनजीर भुट्टो साहबा पर। मुल्ला शेर करने वाले कहते थे उनके आबा कि अगर और भी मेरा एक बेटा चाहिए तो मैं देने को तैयार हूं बेनजीर भुट्टो। जिस तरह से तूने अवाम का साथ दिया है, तेरे लिए हमारी औलाद हाजिर है। आज का ये हुक्मरान जिसने वतीरा बनाया हुआ है अवाम को धोखा देने का, अवाम के साथ गद्दारी करने का, और कहां वो भुट्टो साहब थे जिन्होंने अवाम के लिए अपनी लाश दे दी, अपनी जान दे दी, अपने आप को गोलियों के सामने खड़ी हो गई बेनजीर भुट्टो। ये वो पीपल्स पार्टी है जिसने हमेशा अवाम का साथ दिया है, अवाम की ताकत बढ़ाने के लिए अपने आप की कोशिश की है, जद्दोजहद की है। आज हमने हिम्मत दिखाई। आज मैं अगर खड़ा हूं पेशावर में तो ये पीपल्स पार्टी थी जिसको ये ताकत थी, जिसने माहौल ऐसा बनाया, जिसको ये ताकत थी कि तुम्हारा सूबे का नाम पहले चेंज नहीं होता था। ये पीपल्स पार्टी ने खैबर पख्तूनख्वा को रिकॉग्नाइज करके उनको दर्जा दिया कि वो भी इस मुल्क के बाशिंदे हैं। हम अगर साथी चाहते हैं तो पाकिस्तान की वो खुद मुख्तियारी चाहते हैं कि जो हमारे हर सूबा कहता है। हम चाहते हैं कि अवाम की खुशनुमाई हो, हम चाहते हैं कि इस अजाब से जान छूटे। ये अजाब इमरान खान के नाम से, मैं तो उसको कहता हूं अजाब है खान, अजाब खान। अब ये अजाब खान अगर है तो वो जाएगा तब जब हम आगे बढ़ेंगे। कोई लंदन वाले को याद करने की जरूरत नहीं, किसी और मुल्क के बंदे को याद करने की जरूरत नहीं। ये मेरा बिलावल मेरे साथ खड़ा है, मेरा बिलावल तुम्हारे साथ खड़ा होकर जदोजहद कर रहा है। तो फिर हमारा फर्ज है अपने अंदर इत्तेहाद कायम करके, अपने अंदर सारी दोस्तियां कायम करके, अपना टाइम निकाल
کے پارٹی کے لیے گلی محلوں میں گھس جاؤ, پارٹیوں میں لوگوں کو شامل کرو, پارٹی کو بڑا کرو اور پارٹی کو بڑا کر کے اور بلاول بھٹو صاحب کے لیے میدان صاف کرو کہ وہ کل جب ٹائم آئے تو بالکل سب کے سامنے ایک ہی نام ہو, وزیر اعظم بلاول, وزیر اعظم, وزیر اعظم, وزیر اعظم. میں آپ کا بے حد مشکور.